आज अमेरिका को जो नाज था ना कि मैं सुपर पावर हूं, अमेरिका जो कहता था कि मेरे से बड़ा ताकतवर कंट्री इस दुनिया में नहीं है, मैं जब चाहे जो चाहे करने की ताकत रखता हूं। अमेरिका की हालत ये है कि 40,000 एकड़ जमीन के ऊपर आग फैल चुकी है। 300 अरब के करीब वहां के लोगों का माली नुकसान हुआ है। 12,000 से ज्यादा मकानात अमेरिका में जलकर राख हो गए। ये अल्लाह के तरफ से एक मैसेज है कि दुनिया वालों मेरे हुक्मों के सामने झुको। अमेरिका वालों, लंदन वालों, इजराइल वालों और दुनिया में जो भी लोग जुल्म करते हैं लोगों के ऊपर, जालिमों, तुम्हें बनाने वाला भी मैं ही हूं। मेरे हुक्म से ही सब कुछ होता है। मेरे हुक्म के बगैर तुम्हारी आंखों से पानी भी नहीं बरस सकता, एक खतरा। मेरे हुक्म के बगैर तुम्हें नींद भी नहीं आती। मेरे हुक्म के बगैर तुम दुनिया में नहीं आए। मेरे हुक्म के बगैर तुम दुनिया से भी नहीं जाओगे। ये मेरा ही हुक्म से सब कुछ चल रहा है। मुसलमानों, कभी किसी के ऊपर जुल्म न करना। इंसानों, कभी किसी के ऊपर जुल्म न करना। ये जुल्म क्या है? शादी का वक्त आ गया, बच्ची वाले बच्चे को क्या देंगे? हम नहीं मांगते, वो अपने खुशी से देंगे तो हम लेंगे बस। ये जुल्म करो दुनिया में, बच्ची वालों पे बोझ डालो दुनिया में। एक एक घर में 3-4 लड़कियां बैठे, एक एक घर में। आज तक शादियां नहीं हुई इसलिए कि उनके घरों में उनके माँ बाप के पास जहेज में देने के वास्ते, कट्टम में देने के वास्ते पैसा नहीं। और ऐसे भी मस्जिदें मौजूद है कि जहां पे हक बयान करने वालों को, कुरान का दर्स देने वालों को, तेरे नबी की हदीस सुनाने वालों को सिर्फ इसलिए मस्जिद से निकाल दिया गया कि मौलाना साहब मस्जिद के मिंबर पे बैठ के हक बयान करते थे, कुरान की तफसीर बयान करते थे, फला हदीस की तशरीह बयान किए थे। ये मस्जिद की कमेटी वालों को पसंद नहीं आया, इसलिए मस्जिद से वो निकाल दिए। ये इमाम साहब के ऊपर भी जुल्म है, मस्जिद के खतीब साहब के ऊपर भी जुल्म है। आज के इस जमाने का फिरौन, आज के इस जमाने का नमरूद, आज के इस जमाने का शद्दाद, आज के इस जमाने का कारून जो अपने आप को सुपर पावर कहता है, उस अमेरिका की हालत एक मर्तबा देख लीजिए कि उसका क्या हाल हुआ है। इसके बाद फैसला कीजिए कि सुपर पावर अमेरिका है या सुपर पावर अल्लाह है। इस दुनिया में जो भी इंसान पैदा हुए हैं उनमें से कोई भी सुपर पावर नहीं बन सकता। चाहे किसी कंट्री का मालिक हो, बादशाह हो, किसी इलाके का हुक्मरान हो, चाहे टेक्नोलॉजी में, पावर में, दौलत में, ख़जानों में, आर्मी और मिलिट्री ताकत में, किसी भी टेक्नोलॉजी में कितना भी आगे बढ़ जाए मगर वो सुपर पावर नहीं बन सकता। सुपर पावर तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। किसकी ज़ात है भाई? अल्लाह की ज़ात। सारे दुनिया को अल्लाह ने पैदा किया और सारी दुनिया उसी के हुक्म पे चलती है। ये सूरज जो निकलता है उसी के हुक्म से, चांद जो निकलता है उसी के हुक्म से, सूरज जो ये डूबता है उसी के हुक्म से, ये जो जमीन से पानी निकलता है उसी के हुक्म से, आसमान से जो पानी बरसता है उसी के हुक्म से। और इंसान को हुक्म दिया गया कि सारे मखलूकात मेरे हुक्म से चलते हैं। इंसान, तू भी मेरे हुक्म से चल। तेरी क्या औकात है, तेरी क्या हैसियत है? मेरे हुक्म के बगैर तुझे नींद भी नहीं आ सकती। अगर मैं डाइजेशन सिस्टम बिगाड़ दूं तो तेरा खाना दुनिया के फार्मेसी कंपनीज के बनाए हुए दवाओं के जरिए से हजम नहीं हो सकता अगर मेरा हुक्म ना हो। अगर मैं चाहूं तेरे पास करोड़ों अरबों खरबों रुपयों की दौलत हो, डॉक्टरों के जरिए से मैं लिखवा दूं कि 2 इडली से ज्यादा, 2 बन रोटी से ज्यादा, 1 एप्पल से ज्यादा एक दिन में तू नहीं खा सकता। मैं लिखवा दूं, तेरे डाइजेशन सिस्टम को मैं कमजोर कर दूं तो दुनिया की पूरी ताकत तेरे अंदर डाइजेशन की जो सलाहियत वो पैदा नहीं कर सकती।
सुपर पावर तो सिर्फ मैं हूं। अगर तेरी एक किडनी में बिगाड़ दूं उसके सिस्टम को, एक किडनी को मैं खराब कर दूं, किडनी अगर तेरी फेल हो जाए, मैं फेल कर दूं, सारे दुनिया के साइंटिस्ट, मेडिकल साइंस तेरी एक किडनी बनाकर फिट नहीं कर सकती, लगा नहीं सकती। अगर तेरे किडनियों को मैं फेल कर दूंगा तो अरबों खरबों रुपयों की जो दौलत है, ये दौलत के होते हुए भी तू एक रोटी खाने के लिए भी तड़पेगा, तरसेगा, मगर नहीं खा सकेगा, क्योंकि सुपर पावर सिर्फ मैं ही हूं, मेरे आगे झुकना होगा। आज अमेरिका को जो नाज था ना कि मैं सुपर पावर हूं, अमेरिका जो कहता था कि मेरे से बड़ा ताकतवर कंट्री इस दुनिया में नहीं है, मैं जब चाहे जो चाहे करने की ताकत रखता हूं, फिरौन की तकब्बुर, नमरूद की शान, शद्दाद जैसी सिफत रखने वाला, अपने आप को बड़ा कहने वाला, जालिमों का साथ देने वाला, मजलूमों के आंखों से बरसने वाले आंसुओं को देखकर मुस्कुराने वाला, आज के इस जमाने का फिरौन, आज के इस जमाने का नमरूद, आज के इस जमाने का शद्दाद, आज के इस जमाने का कारून, जो अपने आप को सुपर पावर कहता है, उस अमेरिका की हालत एक मर्तबा देख लीजिए कि उसका क्या हाल हुआ है। इसके बाद फैसला कीजिए कि सुपर पावर अमेरिका है या सुपर पावर अल्लाह है। चाहे अमेरिका में किसी को कोई तकलीफ हो, हम मुसलमान हैं ना, हमारे पैगंबर ने हमें बतलाया, हमारे पैगंबर ने हमें इंसानियत से मोहब्बत की तालीम दी। मुशरिकीन और काफिरों के जनाजे गुजरते थे, प्यारे पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू बरसते थे। वो किसी भी मजहब से ताल्लुक़ रखने वाला हो, अगर वो जहन्नम में जा रहा है, अगर वो भटका ज़िंदगी गुजार रहा है, अगर वो अल्लाह के नाफरमान बनकर ज़िंदगी गुजार रहा है, अगर उसको तकलीफ़ हो रही है तो मोहम्मद रसूलुल्लाह के दिल को तकलीफ़ हुई है। आज अमेरिका के लोगों को अगर तकलीफ़ हो रही है, इससे हमारे दिलों को तकलीफ़ होना चाहिए। खुशी की बात नहीं, खुशी का मौका कब है? अमेरिका में भी अभी अमेरिका के लोगों को अब पता चल रहा ना कि जब इंसान, जब मासूम बच्चे, जब हामिला औरतें, छोटे छोटे मासूम बच्चे जब घर से बेघर होते हैं, घर से बेघर होने की तकलीफ क्या है आज अमेरिका के लोगों को मालूम पड़ रहा है। आज इन लोगों को मालूम पड़ रहा है कि आज तक फलस्तीन के सरजमीन पे मासूम बच्चे जो खून में तड़प रहे थे, जिनके ऊपर बमबारी की जा रही थी, जिनके घरों को जलाया जा रहा था, वो तकलीफ क्या होती थी, आज अमेरिका के लोगों को पता चल रहा है कि गाजा के और फलस्तीन के मासूम जो है वो कैसे तड़पते थे। आज उन लोगों को पता चल रहा है। अमेरिका में भी जो तकलीफ हो रही है उससे हम लोगों को तकलीफ होना चाहिए, इससे इब्रत हासिल करना चाहिए, इससे हम लोगों को सबक सीखना चाहिए कि सुपर पावर सिर्फ अल्लाह की जात है। हमारे पास कुछ पैसे, एक कुछ दौलत अगर हासिल हो जाए, हमें अल्लाह पाक कुछ अता कर दे, हम लोगों को तकब्बुर नहीं करना चाहिए। कुछ दिन पहले अमेरिका के फिरौन ने, अमेरिका का जो इस ज़माने का शद्दाद फिरौन कारून है, उसने कहा कि मैं सुपर पावर हूँ। उसने कहा कि 20 जनवरी को जब मैं
अमेरिका का सदर बनूंगा, मशरिक वुस्ता को जहन्नम बना डालूंगा। क्या कहा था? 20 जनवरी को मैं जब सदर बनूंगा तो मशरिक वुस्ता को जहन्नम बना डालूंगा। उसने जब ये ऐलान किया अपने गुरूर का, तकब्बुर के साथ, जब उसने अपने जुबान से जुमले कहे, अल्लाह को भी गुस्सा आ गया कि 24 घंटे होने से पहले पहले अल्लाह पाक ने अमेरिका को जहन्नम बना दिया। अल्लाह पाक बताना चाह रहा है कि मेरी ताकत सबसे ज्यादा ताकत है। ये जो दुनिया में कंट्रीज को, हुक्मरानों को, बादशाहों को जो ताकत में दे रखा हूं, वो अपने ताकत से मैं तुम लोगों को ताकत दिया हूं। मेरे दिमाग, मेरे दिए हुए दिमाग से तुम सोचकर दुनिया में ताकतवर बने हो। ये मेरा ही दिया हुआ दिमाग है। अमेरिका की हालत ये है कि 40,000 एकड़ जमीन के ऊपर आग फैल चुकी है। 300 अरब के करीब वहां के लोगों का माली नुकसान हुआ है। 12,000 से जायद मकानात अमेरिका में जलकर राख हो गए हैं। और अमेरिका को बचाने के लिए इतने सुपर पावर तैयारों का इस्तेमाल वो लोग किए हैं कि अमेरिका का जो पानी है वो खत्म हो चुका है वहां के सूबों का, वहां की आग को बुझाने के लिए। कनाडा से एक तैयारे को भेजा गया, जो एक तैयारा 12 सेकंड में 6,000 लीटर पानी जो है वो फेंक सकता है बुझाने के लिए, दरिया से पानी निकालकर। 12 सेकंड में 6,000 लीटर पानी, एक सेकंड में 500 लीटर पानी वो निकाल कर फेंक सकता है। उस आग को बुझाने की कोशिश कर रहे थे, मगर अब तक वो आग बुझने का नाम नहीं। जो अमेरिका के बड़े बड़े लोग थे, अरबोपति थे, करोड़ोपति थे, वो आज भिखारी बन चुके हैं। वो लोग कह रहे हैं कि ये इंसानों के तरफ से सुलगाई हुई आग नहीं है, और दुनिया की सुपर पावर कंट्रीज मिलकर भी इस आग को बुझाने की कोशिश करे तो बुझने का नाम नहीं ले रहे। ये सिर्फ और सिर्फ गॉड, अल्लाह जो खुदा है, उसी के तरफ से अजाब हमसे टल सकता है। दुनिया की कोई ताकत हमें इस अजाब से नहीं बचा सकती। या आज वो लोग इस बात को मानने पर मजबूर हो गए, क्योंकि फिरौन ने भी कहा था ना कि 20,000 बच्चों को जब उसने कत्ल किया, एक दो नहीं 20,000 बच्चों का, और उसकी सोच थी कि मेरे से बड़ा सुपर पावर इस दुनिया में नहीं है, मेरा कौन क्या बिगाड़ सकता है, मेरा कौन क्या बिगाड़ सकता है। 400 बरस तक फिरौन को कभी एक मर्तबा भी सर में दर्द नहीं आया। कितने बरस भाई? 400 बरस। मेरी 31 साल, 31 इयर्स मेरी एज है। कितने बार बुखार, कितने बार नज़ला, कितने बार सर दर्द, कितने बार पेट की दर्द, और छोटे छोटे बच्चों को कितने बीमारियां लग जाते हैं। फिरौन को अल्लाह इतनी सेहत दिया था कि 400 बरस तक कभी उसके सर में दर्द तक नहीं आया। उसके अकल में गुरूर, तकब्बुर, वो कहता था ना कि मैं ही रब हूं, मैं ही खुदा हूं, मुझे कोई बीमारी नहीं लग सकती, मुझे कोई ताकत कुछ बिगाड़ नहीं सकती मेरी। 20,000 बच्चों को, लोगों को उसने कत्ल किया। उसका जुल्म जब बढ़ने लगा, उसका तकब्बुर जब बढ़ने लगा, अल्लाह ने उसको पानी में डुबो दिया, पानी से बाहर फेंक दिया। पानी उसको पानी में रखना पसंद नहीं किया, जमीन पे फेंक दिया। जमीन उसको उठाकर फेंकने लगा। जमीन उसको दफन के लिए भी पसंद नहीं करती थी। अल्लाह आज उसको म्यूजियम में रखा है। देखो, जो अकड़ते हैं, जो अपनी ताकत का इजहार करते हैं, जो कहते हैं मैं ताकतवर हूं, अल्लाह के ताकत के सामने जो नहीं झुकते, उन लोगों की इबरत, उन लोगों से इबरत हासिल करो। आज फिरौन के लाश को देखो,
میرے نشانیوں کو دیکھو، میرے سامنے جھک جاؤ. آج امریکہ سے بھی اللہ یہی کہہ رہا ہے. امریکہ والوں، آج اللہ تمہارے سے کہہ رہا ہے کہ میرے سے بڑا سپر پاور اس دنیا میں نہیں ہے. سارے انٹیلیجنس رپورٹس وہاں نکالنے والے نکال چکے ہیں کہ آگ کہاں سے لگی، کس وجہ سے لگی، کون سے ذریعے سے لگی. آج تک پتا نہ کر سکے کہ آگ کہاں سے لگ رہی ہے. صرف اور صرف اللہ کے طرف سے ہی سب کچھ ہوتا ہے. یہ اللہ کی آزمائش ہے، یہ اللہ کے طرف سے سور ہے، یہ اللہ کے طرف سے ایک نشانی ہے، یہ اللہ کے طرف سے ایک میسج ہے کہ دنیا والوں میرے حکموں کے سامنے جھکو. امریکہ والوں، لندن والوں، اسرائیل والوں، اور دنیا میں جو بھی لوگ ظلم کرتے ہیں لوگوں کے اوپر، ظالموں، تمہیں بنانے والا بھی میں ہی ہوں. میرے حکم سے ہی سب کچھ ہوتا ہے. میرے حکم کے بغیر تمہاری آنکھوں سے پانی بھی نہیں برس سکتا، ایک قطرہ. میرے حکم کے بغیر تمہیں نیند بھی نہیں آتی. میرے حکم کے بغیر تم دنیا میں نہیں آئے. میرے حکم کے بغیر تم دنیا سے بھی نہیں جاؤ گے. یہ میرا ہی حکم سے سب کچھ چل رہا ہے. جو مظلوموں کے لاشوں کو دیکھ کر مسکراتا تھا امریکہ، جو فلسطین کے معصوم بچوں کے خون کو دیکھ کر ہنستا تھا، جو فلسطین کے معصوم بچوں کو قتل کروانے کے لیے امریکہ کے کچھ لوگ کہتے تھے جتنی ڈونیشن کی ضرورت پڑے ہم دینے کے واسطے تیار ہے اسرائیل کو، تم قتل کرو معصوموں کا، تم برساؤ بمباری فلسطین کے اوپر، غزہ کے اوپر. آج وہ لوگ میڈیا کے سامنے آ کر کہہ رہے ہیں اب مرنے کے سوا ہمارے لیے کوئی راستہ نہیں ہے. اربوں خربوں کا جو روپیہ ہے ہمارا وہ غارت ہو چکا ہے. پانی کے خطرے کے لیے ہم ترس رہے ہیں. آج میڈیا کے سامنے آ کر وہ بچوں کی طرح رو رہے ہیں. اس وقت رونے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. ابھی بھی جاگ جاؤ دنیا والوں، دنیا والوں ابھی بھی جاگ جاؤ. ابھی بھی اللہ موقع دیا ہے موت سے پہلے. جو لوگ زندہ ہیں اس زمین کے اوپر ابھی بھی موقع دیا ہے خدا تمہیں. اس کی طاقت کو مانو. اگر اس کی طاقت کو نہیں مانو گے مجبوراً ماننا پڑے گا. فرعون نے اس کی طاقت کو مانا. جب فرعون کی روح نکل رہی تھی اللہ نے کہا میرے فرشتوں کو دیکھنے کے بعد، میرے روح نکالنے والے فرشتے کو دیکھنے کے بعد، موت کا وقت آنے کے بعد اگر تم میرے کو مانو گے اس وقت ماننے کو میں نہیں مانوں گا، پسند نہیں کروں گا، میں ایکسپٹ نہیں کروں گا. دنیا میں تمہیں موقع دیا ہوں، مانو اس دنیا میں میری طاقت کو. اور یاد رکھو جو لوگ دنیا میں ظلم کرتے ہیں اس سے عبرت ہم کو بھی حاصل کرنا چاہیے. اور دعا کیجیے اللہ امریکہ میں جو معصوم ہے، جو لوگ ظالم نہیں ہیں، جو دنیا میں ظلم نہیں، وہاں پہ مسلمان بھی ہے، مساجد بھی ہے، مدارس بھی ہے، مسلم لوگ بھی ہے اور نان مسلمز میں اچھے لوگ بھی ہے. ہمارے پیغمبر محمد رسول اللہ نے جنازہ دیکھا، نان مسلم تھا، مسلمان کا نہیں تھا، آنکھوں سے آنسو گرے. صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ یہ تو مسلمان نہیں تھا، اس کے جنازے سے تمہارے آنکھوں سے آنسو نکل رہے. کہا کہ کاش کہ یہ بھی اللہ کو مان گیا ہوتا، محمد رسول اللہ پر ایمان لایا ہوتا، آج جنت میں جایا ہوتا. یہ بھی انسان ہے نا، اس کو مرنے کے بعد قبر میں تکلیف ہوگی، اس کو مرنے کے بعد جہنم کی آگ اس کو لگے گی. اس کی وجہ سے یہ بھی انسان ہے نا، اس کو تکلیف ہوگی، اس لیے میں رو رہا ہوں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ہمارے نبی کے تعلیمات نہیں کہ امریکہ میں آگ لگی خوشی مناؤ. جو لوگ مسلمان کہتے ہیں نا کہ امریکہ میں آگ لگی عید ہے ہمارے لیے، ارے ظالم تو بھی ہے. اے مسلمان جو اپنے آپ کو پکا مسلمان کہہ رہا ہے، امریکہ کے آگ کو دیکھ کر وہاں کے معصوم بچے بھی مر رہے ہیں. یہ اللہ کی طرف سے وارننگ ہے.
اللہ کی زمین ہے، اللہ کا آسمان ہے، یہ اللہ کا خزانہ ہے. وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، زمین آسمان کے سارے خزانے اسی اللہ کے بنائے ہوئے ہیں. اس کی مرضی ہے، جب چاہے جو چاہے کرے، اس کو کوئی پوچھنے کی طاقت نہیں رکھ سکتا، اس کو پوچھنے کا کسی کا ادھیکار، کسی کا کوئی حق نہیں. تم اس سے نہیں کہہ سکتے کہ تم کیا کر رہے ہو، تم اس سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ اللہ امریکہ میں آگ کیوں لگا دی. ان لوگوں کے جو آنکھ ہے یہ سر کے اوپر چڑھے ہوئے تھے، ان لوگوں کا غرور بھر چکا تھا. وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ ہمارے سے بڑے سپر پاور کوئی نہیں. اللہ ان کو دکھانے کے لیے عذاب بھیجا ہے. اور دنیا میں جو ظلم کرتا ہے ظالم، اس کا ظلم جب حد سے زیادہ بڑھ جاتا ہے، مظلوم کے دل سے آہ نکلتی ہے. اللہ تبارک و تعالی اور مظلوم کے دل کی جو آہ ہے، بددعا ہے، اس کے اور اللہ کے بیچ میں کوئی پردہ نہیں ہوتا. اس بات کو یاد رکھو. مسلمانوں، کبھی کسی کے اوپر ظلم نہ کرنا. انسانوں، کبھی کسی کے اوپر ظلم نہ کرنا. تمہارے آس پاس میں رہنے والے، تمہارے پڑوس میں رہنے والے، تمہارے علاقوں میں رہنے والے غریبوں کے ساتھ، کمزوروں کے ساتھ، مظلوموں کے ساتھ، معصوموں کے ساتھ اگر تم ظلم کا معاملہ کرو گے، ظلم کی سزا تمہیں دنیا میں ملے گی. یاد رکھنا. ماں باپ کے ساتھ ظلم نہیں کرنا، بیوی بچوں کے ساتھ ظلم نہ کرنا، بھائیوں کے جائیداد کو، تمہارا کوئی بھائی غریب ہے، تم امیر ہو، پیسے والے ہو، تم اگر اس کے اوپر ظلم کرو گے، اس کا حق اس کو نہیں دو گے، اس دنیا میں تمہیں سزا ملنے والی ہے. جو چھوٹے چھوٹے حکومت کے کرسیوں پہ ایم ایل ایس، ایم پیز بیٹھے، وہ اپنے رعایا کے ساتھ ظلم نہ کرنا، کسی کی زمین کو قبضہ نہ کرنا. اور جن لوگوں کا کام ہے صرف زمینوں کو قبضہ کر کر کمانا، ان کے اوپر ظلم نہ کرنا. تمہیں دنیا میں سزا مل کر رہے گی. ہر فیلڈ کا آدمی، کوئی کسی پہ ظلم نہیں کر سکتا. جو دکان کے مالک اپنے دکان میں کام کرنے والوں کے اوپر ظلم نہیں کر سکتا، اس کی سزا دنیا میں ملنے والی ہے. تم اپنے پارٹنر کے ساتھ ظلم نہیں کر سکتے. تم کسی سے کام کروا کر اس کی تنخواہ نہ دے کر، اس کو سیلری نہ دے کر اس پہ ظلم نہیں کر سکتے. اگر کرو گے تمہیں دنیا میں سزا ملنے والی ہے. ہر آدمی کو سوچنے کی ضرورت ہے یہاں پہ جتنے بیٹھے ہیں کہ کوئی کسی کے اوپر ظلم نہیں کرے گا. اگر ظلم کر رہا ہے تو بہنوں کا حق نہیں مارنا، بھائیوں کا حق نہیں مارنا. آج کل تو یہ ہو گیا نا کہ جو لوگ نوجوان بچے بڑے بڑے داڑیاں ہیں گھروں میں، جو لوگ جماعت والے ہیں، اپنے آپ کو بڑے اللہ والے کہتے ہیں، اور علماء کے گھرانے میں بھی ایسے کچھ تیار ہو رہے ہیں آج کل. دیندار گھرانوں میں بھی، حج کر کے آئے حاجی صاحب ان کے گھر میں بھی، عمرہ بار بار کر کے جو لوگ آتے ہیں ان کے گھروں میں بھی، جن لوگوں کو دین سب کچھ معلوم ان کے گھروں میں بھی ظلم ہو رہا ہے. یہ ظلم کیا ہے؟ شادی کا وقت آ گیا، بچی والے بچے کو کیا دیں گے؟ ہم نہیں مانگتے، وہ اپنے خوشی سے دیں گے تو ہم لیں گے بس. اگر نہیں لائے گی بچی شادی میں کچھ، ساس جو ہے وہ روزانہ ٹارچر کرنا شروع کر دے گی. یاد رکھو، جو ٹارچر بچی والوں کے اوپر تم کر رہے ہو، موت سے پہلے اللہ تمہیں عذاب میں مبتلا کر کر دکھائے گا. بچی والوں کے اوپر تم بوجھ ڈالو، شادی میں صرف مٹن بریانی کھلائیں گے، 500 لوگ ہمارے طرف سے آئیں گے. ظلم کرو دنیا میں، بچی والوں پہ بوجھ ڈالو دنیا میں. ایک ایک گھر میں 3-4 لڑکیاں بیٹھے، ایک ایک گھر میں. آج تک شادیاں نہیں ہوئی اس لیے کہ ان کے گھروں میں ان کے ماں باپ کے پاس جہیز میں دینے کے واسطے، کٹنم میں دینے کے واسطے پیسہ نہیں. ان کے ماں باپ کے پاس بچوں کے شادی کے لیے دعوت کرنے کے واسطے پیسہ نہیں. یہ ظلم جو لوگ پھیلا رہے ہیں
मौत से पहले अल्लाह अजाब में मुब्तला करेगा। लोगों के ऊपर जुल्म करने वालों, जुल्म फैलाने वालों, याद रखना हर कोई जुल्म, हर कोई जालिम बनता जा रहा है आजकल, और इसकी फिक्र भी नहीं है कि मुझे कौन मुझे इस दुनिया में मुझे पूछ सकता है। आज जो लोग बयान भी करें ना, तो कहीं हम तो किसी के बाप से अल्हम्दुलिल्लाह बचपन से नहीं डरते। अल्लाह हमें जो इल्म दिया है वो इल्म हम बयान करके रहेंगे, और हमारी मस्जिद ऐसी है कि हक बोलने के लिए, हक सुनने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह लोग दूर दूर से, बाहर से भी आते हैं। कुछ लोग बाहर गांवों से भी आते हैं। कुछ परसों एक बंदा कंदुकुर से आया था, एक बंदा दूसरे गांव से आया था, एक दो बंदे भी आते हैं बयान सुनने के लिए सिर्फ। बहुत सारे मस्जिदों का हाल ये है कि मस्जिद में मौलाना साहब अगर कट्टनम के बारे में बयान करेंगे, मस्जिद के कमेटी मेंबर में कोई कट्टनम अगर लिया होगा तो मौलाना साहब को फौरन कहेगा कि अगले बार से कट्टनम के बारे में बयान नहीं करेंगे। मौलाना साहब अगर दाढ़ी के बारे में बयान करेंगे, मस्जिद के कमेटी में अगर किसी की दाढ़ी नहीं है, वो बोल देगा मौलाना अगले बार से दाढ़ी के बारे में इतना खुला बयान नहीं करना। मौलाना साहब अगर सूद के बारे में बयान करेंगे खुला कि सूद लेना मां के साथ जिना करने के बराबर गुनाह है, मस्जिद के कमेटी में अगर कोई बंदा सूद खोर है, सूद का कारोबार करने वाला है, मौलाना को कहेगा अगर अगले बार तुम सूद के ऊपर बयान करेंगे तुम्हें मस्जिद से निकाल दिया जाएगा। और ऐसे भी मस्जिदें मौजूद है कि जहां पे हक बयान करने वालों को, कुरान का दरस देने वालों को, प्यारे नबी की हदीस सुनाने वालों को सिर्फ इसलिए मस्जिद से निकाल दिया गया कि मौलाना साहब मस्जिद के मिंबर पे बैठ के हक बयान करते थे, कुरान की तफसीर बयान करते थे, फला हदीस की तशरीह बयान किए थे। ये मस्जिद के कमेटी वालों को पसंद नहीं आया, इसलिए मस्जिद से वो निकाल दिए। ये इमाम साहब के ऊपर भी जुल्म है, मस्जिद के खतीब साहब के ऊपर भी जुल्म है। और कई मस्जिदों में तो ऐसा भी माहौल बना, तबलीगी जमात बनी है, 100 साल के आसपास इसकी उम्र है। 100 साल पहले कोई तबलीगी जमात नहीं थी, 100 साल पहले कोई फ़ज़ाइल अमाल किताब नहीं थी, 100 साल पहले कोई मुंतखब हदीस किताब नहीं थी। 1400 साल से अल्लाह पाक कुरान के रोशनी से इस दुनिया में दीन को आम फरमाए हैं। इस कुरान की तफसीर से लोगों को काटे हैं कुछ लोग। आज कहीं मस्जिदों में तफसीर करने की इजाज़त नहीं है, सिर्फ फ़ज़ाइल अमाल किताब पढ़ो, मुंतखब हदीस पढ़ो। अगर मौलाना मस्जिद के कहें हम तफसीर बयान करेंगे तो उनके तफसीर में 2-4 बंदे भी बैठने के वास्ते तैयार नहीं होते। तफसीर के लिए मस्जिद के जमात वार जो साथी है तबलीगी जमात के, उन लोगों से मशवरा करना पड़ रहा है। ये कुरान के साथ जुल्म है। कुरान कल खुदा के दरबार में कहेगा या अल्लाह इन्होंने मुझे छोड़ दिया, मुझे बयान करने से मस्जिद के इमाम को रोक दिया। अल्लाह का कुरान मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, अल्लाह के सामने कल शिकायत बयान करेगा। दीन जो फैला है कुरान के जरिए से, आज मस्जिदों के इमामों को भी जरूरत है, खतीबों को भी जरूरत है, जुमा बयानों में हो या हफ्ते में एक दिन निकाल कर अल्लाह का कुरान लोगों को बयान करे, कुरान लोगों को समझाए, कुरान की तफसीर लोगों में आम करे। तबलीगी भाई अपना काम कर रहे हैं माशाअल्लाह, सुबह में वो रोजाना कई घंटे तबलीग के लिए सिर्फ निकालते हैं। उन लोगों को भी कुरान की दरस की जरूरत है, कुरान से रिश्ते की जरूरत है। सारे लोग जब कुरान से जुड़ेंगे तभी हमको पता चलेगा कि जुल्म क्या है, तभी हमको पता चलेगा कि दीन क्या है, तभी हमको पता चलेगा कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान में क्या बयान फरमा रहा है। रोज़ाना हम सुबह में पेपर के लिए 10-15 मिनट टाइम देते हैं। कुरान के साथ जुल्म क्या क्या मैं बयान कर रहा हूँ, थोड़ी बात है। रोज़ाना पेपर के लिए सुबह में 15 मिनट टाइम दे देते हैं, इंस्टाग्राम के लिए 1-2 घंटा दे देते हैं, यूट्यूब के लिए 1-2 घंटा दे देते हैं, मोबाइल के लिए टाइम दे देते हैं, बीवी के वास्ते टाइम देते हैं। अगर बीवी के वास्ते टाइम नहीं निकालता ना मर्द, तो बीवी भी बोलेगी कि शादी क्यों करे हो, बाहर घूमने के लिए मेरे से भी टाइम निकालो।
بیوی کے واسطے ٹائم نکالنا، بچوں کے واسطے ٹائم نکالنا، بچوں کو باہر گھمانے ٹائم نکالنا، یہاں تک کہ سالے سالیاں ان لوگوں کے واسطے بھی ٹائم نکالنا، ماں باپ کے واسطے ٹائم نکالنا، دکان کے واسطے، سب نکال رہے ہیں۔ ہم روزانہ کتنا ٹائم اللہ کے قرآن کے لیے نکال رہے ہیں؟ 24 گھنٹوں میں 24 منٹ بھی، 24 گھنٹوں میں 4 منٹ بھی اگر اللہ کے قرآن کے لیے ہم ٹائم نہیں نکال رہے ہیں، یہ اللہ کے قرآن کے ساتھ ظلم ہے، یاد رکھو۔ اللہ کا قرآن کہے گا یا اللہ 24 گھنٹوں میں یہ سیریل کے لیے، ٹی وی کے لیے، سینما کے لیے، انسٹاگرام کے لیے، موبائل کے لیے، نیوز دیکھنے کے لیے، اپنے بیوی کے لیے، بچوں کے لیے، سالیوں کے واسطے بھی ٹائم نکالتے آج کل لوگ۔ اللہ قرآن کے واسطے اس نے روزانہ 4 منٹ بھی نہیں نکالے۔ اللہ کا قرآن اللہ کے سامنے کیس درج کرے گا، مقدمہ کرے گا آپ کے حق میں، آپ کے لیے۔ اس لیے میرے بھائیوں، قرآن سے رشتہ جوڑیں گے انشاءاللہ۔ جو ظالم لوگ ہیں دنیا میں، اللہ ان کو دنیا میں پکڑ کر رہے گا۔ اللہ امریکہ والوں کو بھی ہدایت دے، دنیا میں جو لوگ ظلم کر رہے ہیں اللہ ان سب کو بھی ہدایت دے۔ ایک چھوٹی بات بتا کر اپنی بات کو میں ختم کر رہا ہوں۔ دعوت المظلوم میں ایک واقعہ علماء کرام لکھتے ہیں، ایک بندہ تھا جو وقت کا بادشاہ تھا، ایریا کا، ایک علاقے کا حکمران تھا۔ اس نے ایک بلڈنگ بنانے کی سوچی۔ اس نے سوچا کہ بہت بڑی بلڈنگ بناؤں گا، بنگلہ بناؤں گا۔ تو اس کے بلڈنگ کے آس پاس میں ایک چھوٹی سی جھونپڑی تھی، ایک بوڑھی عورت کی۔ اس نے کہا کہ انجینئروں نے کہا اس زمانے کے کہ یہ جھونپڑی جو ہے یہ آڑ ہے، اگر یہ جھونپڑی نکال دیں گے تو آپ کا جو بنگلہ ہے بہت خوبصورت بنے گا، گارڈن آئے گا یہاں پہ۔ تو اس نے اس بوڑھی اماں سے کہا کہ یہ جھونپڑی جو ہے میں گرا دوں گا، آپ کو پیسہ دے دوں گا۔ اماں نے کہا کہ نہیں، میرا یہ جو ہے میرا شوہر کا مکان ہے، اس کو میں گرا نہیں سکتی، میری پوری زندگی اسی میں گزرے گی، اسی میں مرنا چاہتی ہوں، بہت محنتوں سے گھر بنائے ہیں۔ اس نے کہا پیسہ دوں گا، نہیں میں نہیں گرا سکتی، پوری زندگی میں اسی میں گزاروں گی، میرے مرنے کے بعد زمین لے لینا چاہیے تھا۔ وہ بوڑھی عورت کہیں گئی تھی اپنے رشتہ داروں کے یہاں۔ وہ جو بادشاہ تھا، حکمران تھا، اس نے اعلان کر دیا کہ جو جھونپڑی اس کو گرا دو، صاف کر دو۔ اس کو گرا دیا گیا، صاف کر دیا گیا۔ وہ بوڑھی اماں جب واپس آئی تھی تو دیکھا اس کا کوئی گھر نہیں، گھر کا کوئی سامان نہیں۔ وہ رونے لگی، آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ اس نے کہا یا اللہ میں تو نہیں تھی، تو تھا نا، اللہ میں تو نہیں دیکھ رہی تھی، تو دیکھ رہا تھا نا۔ اور بادشاہ کے دربار میں گئی، کہا کہ میرا گھر کیوں گرا دیا تو نے؟ بادشاہ نے کہا ابھی یہاں چل کر آئی ہو، اگر تو زیادہ بات کرے گی اگلے بار میرے پاس آنے کے لیے تیرے پیر نہیں ہوں گے، دونوں پیر کٹوا دوں گا۔ اس نے کہا کہ یا اللہ اس بادشاہ کو، اس حکمران کو جو میں کمزور کے اوپر ہے جو ظلم کیا تھا، اس ظالم کو نیست نابود کر دے، اس کو ختم کر دے۔ وہ ہنس رہا تھا، میرے کو کون ختم کر سکتا ہے؟ ارے میرے کو کون ختم کر سکتا ہے؟ میری طاقت کے سامنے کس کی طاقت ہے؟ وہ اکڑ کے ہنس رہا تھا، مسکرا رہا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بادشاہ کو، اس حکمران کو، اور اس کا جو بنگلہ تھا، اس کا جو محل تھا، اس محل کے ساتھ میں زمین میں دھسا دیتا ہے۔ یہ واقعہ چلا ہے دعوت المظلوم میں، علماء کرام یہ واقعہ کتابوں میں لکھتے ہیں۔ اپنے محل کے ساتھ، اپنے خزانوں کے ساتھ، اپنے دولت کے ساتھ، اپنے بنگلے کے ساتھ وہ بندہ زمین میں دھس جاتا ہے۔ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت ستایا گیا، بہت۔ ایک ظالم درندہ آتا ہے، عثمان بن عفان کا جو سر ہے ان کے بیوی کے گود میں ہوتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد، پیارے حضور کے 2 بیٹیاں جن کے نکاح میں تھی، بہت ستا کر، تڑپا کر جن کو شہید کیا گیا۔ پیارے نبی جن سے بہت پیار کرتے تھے، ظالم آتا ہے ان کے چہرے پہ تھپڑ لگاتا ہے، چہرے پہ زور زور سے مارتا ہے۔ ان کے بیوی کہتی ہے کہ ظالموں اتنا بھی ظلم نہ کرو میرے شوہر کے اوپر، آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ عثمان کتنے نیک انسان ہیں، عثمان کتنے غریبوں کے ساتھ مدد کرنے والے ہیں،
تو جب مارا گیا ان کو عثمان بن عفان کے بیوی کو غصہ آتا ہے، اللہ جس نے میرے شوہر پہ ظلم کیا اس کے 2 ہاتھوں کو مفلوج کر دے، اس کو لقوہ لگ جائے، اس کی آنکھوں کو اندھا کر دے، آنکھوں سے اس کو بددعا لگ جاتی ہے۔ وہ دروازے کے پاس پہنچنے سے پہلے ریٹن اس کا جو باڈی ہے وہ پورا مفلوج ہو جاتا ہے، اس کے آنکھوں سے جو ہے وہ اندھا ہو جاتا ہے۔ 1 منٹ، بس 1 منٹ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو غارت کر دیا۔ یہ جو نماز چھوڑ کر ظلم کر رہے ہیں نا، یہ جو کٹنم لے کر شادیوں میں بچی والوں کے اوپر جو لوگ ظلم کر رہے ہیں نا، یہ جو سود کا کاروبار کر کر غریبوں کے ساتھ جو ظلم کا معاملہ کر رہے ہیں نا، یہ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کو چھوڑ کر اسلام کے اوپر جو ظلم کر رہے ہیں نا، یہ جو قرآن کو چھوڑ کر قرآن کے اوپر جو ظلم کر رہے ہیں نا، لوگ سوچ رہے ہیں کہ اللہ کا عذاب کیوں نہیں آ رہا۔ اللہ تمہیں اور ہمیں موقع دیا ہے، بدل جاؤ۔ اگر بدلیں گے تو ہم اس کے عذاب سے بچ سکتے ہیں، اگر بدلنے کا نام نہیں ہے ہم نہیں بدلیں گے۔ یہ آنکھ بند ہونے دو، آنکھ بند ہونے دو، فرشتہ آنے دو، بول کر نہیں آئے گا۔ تمہاری آنکھ جو تم موچو گے، بول کر نہیں موچو گے، اس وقت تم روئیں گے نا تو پھر تمہیں کوئی بچا نہیں سکتا۔ اس لیے اللہ پاک موقع دیا ہے، ظلم سے بچو، اللہ کے حکموں پر چلو، اس کے طاقت کو مان کر چلو۔ اس کے سامنے جھکنے میں ہماری عافیت ہے، ہمارے لیے خیر ہے، ہماری جنت ہے، اور اس کے نافرمان بن کر اگر زندگی ہم گزاریں گے، اللہ کے عذاب سے ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا۔ مجھے اور آپ کو اللہ عمل کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب